नाजरीन, जापानी वज़ीर-ए-आज़म फूमियो किशिदा ने 9 एटमी रिएक्टर पर काम शुरू करने का ऐलान कर दिया है। यानी ये दूसरे मानों में उन्होंने ऐलान किया है कि हम एटम बम बनाने जा रहे हैं। हालांकि जापान के पास ये ताकत मौजूद है कि वो सिर्फ 3 माह के मुख्तसर अरसे में एटम बम बना सकता है, लेकिन उसने एटम बम क्यों नहीं बनाया, उसकी क्या वजूहात है, उसके लिए मैं आपको एक हकीकी कहानी सुनाता हूँ जिसका पस मंज़र सुनकर यानी यकीनन आपके इल्म में भी इजाफा होगा। नाज़रीन, ये दूसरी जंग अज़ीम की बात है कि अमेरिका ने 6 अगस्त 1945 को पहला, बल्कि दुनिया में पहला एटम बम जो गिराया गया था वो जापान के शहर हिरोशिमा पर गिराया गया था, जो अमेरिका ने गिराया था, और जिसके नतीजे में फौरी तौर पर तकरीबन 1.5 से लेकर 2 लाख अफराद उसका लुक़मा अजल बने थे। और फिर उसके अगले ही 3 दिन बाद यानी 9 अगस्त 1945 को अमेरिका ने दूसरा एटम बम जापान के शहर नागासाकी पे गिराया, और जिसके नतीजे में फौरी तौर पर तकरीबन 80 हज़ार से लेकर 1 लाख तक यानी कि अफराद उससे जान गंवा बैठे। और फिर उसके नतीजे में तकरीबन बरसों तक यानी कि ताबकारी असरात से जो बच्चे हैं, जो ख़वातीन हैं, जो वहाँ पर असरात हैं, यानी बीमारियों का शिकार रहे। यानी कि लाखों अफराद एटम बम से, इन एटम बम से यानी कि अपनी जान से हाथ गंवा बैठे थे। तो नाज़रीन, इन्हीं एटम बमों के हमलों के बाद जापान ने अमेरिका के हाथों सरेंडर किया था, और एक मुआहदा हुआ था उस वक्त यानी 1945 में। यानी उस वक्त के जापानी जो वज़ीर आज़म थे, उस वक्त के अमेरिकी जनरल मिकी आर्थर और जापानी शहनशाह अकीहितो के दरमियान बाकायदा एक मुआहदा हुआ था, जिसके तहत जापान ने कहा था कि वो एटम बम नहीं गिराएगा, वो अमेरिका से बदला नहीं लेगा, लेकिन उनकी कुछ शराइत थी कि अमेरिका जापान की यानी कि सकाफ़त, उसकी तहज़ीब, उसके तमद्दुन की हिफाजत करेगा और उसके निज़ाम तलीम को नहीं छेड़ेगा, यानी हथियार डालने के बाद, और इसी तरह उसकी हिफाजत भी शामिल थी। और इस पर अमेरिकी जनरल मैक आर्थर ने उस वक्त उस पर साइन किए थे, और दूसरी तरफ से जापान के शहनशाह अकीहितो ने साइन किए थे। नाज़रीन, उसके बाद भी इनके MOU हुए, मुआहदे हुए। उसके बाद अमेरिका जापान की हमेशा से हिफाजत करता रहा है, यानी जापान में बाकायदा अमेरिकी फ़ौज तैनात हो गई और उन्होंने जापान की हिफाजत की ज़िम्मेदारी ले ली। हालांकि उस पर जापान में बहुत ज़्यादा तनकीद भी हुई, आम शहरियों ने तहफ़्फ़ुज़ात का भी इजहार किया कि उसने हमें तबाह भी किया और अब वही हमारी हिफाजत कर रहा है। तो लेकिन ये है कि हालांकि जापान ने उसके बाद अपनी मईशत पर ज़ोर दिया, अपनी मईशत पर तवज्जो दी, और वो एक वक्त मेड इन जापान बन गया। पूरी दुनिया में उसकी मसनूआत, पूरी दुनिया यानी अफ्रीका से लेकर एशिया, साउथ एशिया, यूरोप में भरी पड़ी थी, और मेड इन जापान का एक चर्चा था। और उन्होंने एटम बम पे या इन चीज़ों पे यानी वेपन्स पे उसने तवज्जो नहीं दी, और उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी क्योंकि एक मुआहदे के तहत अमेरिका पर थी। तो नाज़रीन, वहाँ पर अमेरिकी फ़ौज तैनात हो गई। अब मैं आपको इस स्टोरी का टर्निंग पॉइंट बताता हूँ कि तैनात हो गई, और उन्होंने वहाँ पर कई जिनसी जराइम जिनका इर्तिकाब वहाँ पर हुआ। जापानी ख़वातीन को यानी कि जिनसी तौर पर हरासा किया गया। वहाँ पर ऐसे वाक़यात हुए जो मीडिया में भी आए। वहाँ पर आवाज़ें उठना शुरू हो गई कि ये है कि अमेरिका जिस तरह वियतनाम में उसने लाखों ख़वातीन को वहाँ पे जिनसी यानी कि ज़्यादती का निशाना बनाया, बच्चे पैदा किए, तो अब जापान के हमारे साथ भी ऐसा कर रहा है। वहाँ पर आवाज़ें उठना तकरीबन पिछले 10 से 15 सालों से उठना शुरू हो गई, और जापान ने कई दफ़ा कोशिश की कि वो अपना, हालांकि जापान चाहे तो 3 माह में अपना एटम बम बना सकता है, और वो दुनिया के सामने यानी अपनी फ़ौज को भी सामने ला सकता है। जैसा कि दूसरी जंग अज़ीम में जापान और जर्मनी
اتحادی تھے اور ان کے سامنے دوسری طرف یہ امریکہ، برطانیہ، رشیا، یہ سارے اتحادی تھے اور یہ یعنی کہ جنگ لڑ رہے تھے۔ تو جاپان کی فوج ناظرین کلکتہ تک یعنی یہاں تک وہ دستک دے رہی تھی اور انہوں نے برما تک پہنچ گئے تھے۔ وہ اتنی تیز تھے، تیز، دنیا کی تیز ترین آرمی میں اس کا شمار ہوتا تھا۔ تو ناظرین لیکن اس کے باوجود انہوں نے معاہدے کی پاسداری کی اور انہوں نے ایٹم بم نہیں بنایا، اس نے ویپنز نہیں بنایا، اس نے بارود اکٹھا نہیں کیا۔ لیکن آج یعنی تقریباً 80 سال بعد جاپانی وزیر اعظم نے یعنی یہ کیسے کہہ دیا فومیو کشیدا نے کہ ہم 9 ایٹمی ری ایکٹر پر دوبارہ کام شروع کر رہے ہیں۔ یعنی اس نے اس معاہدے کو جو جنرل میک آرتھر اور جاپانی شہنشاہ ایکیہیٹو کے درمیان تھا، اس کو اس نے پس پشت ڈال کر یہ بیان کیوں دیا ہے اور اس پر ورکنگ شروع کر دی گئی ہے۔ تو ناظرین اس کی بنیادی وجہ امریکہ کا ان کی معیشت کے ساتھ ایک کھلواڑ ہے۔ یعنی امریکہ نے اس معاہدے کی بھی پاسداری نہیں کی جس میں یہ طے تھا کہ امریکہ نہ صرف اس کی حفاظت کرے گا، اس کی ثقافت، اس کی کلچر اور اس کی تہذیب کی بنیادوں کو، اور پھر وہاں کے جو اس کی فوج رہے گی وہ شائستگی کے ساتھ رہے گی، باقاعدہ اس کی ڈیٹیل ہے۔ لیکن امریکہ نے وہاں کی تہذیب کی دھجیاں اڑائیں، وہاں پہ خواتین کی ابروزی کی، وہاں پہ یعنی کہ وہاں کے مقامی لوگوں کو جو وہاں پہ فوجی اڈے بنائے گئے ان کے نزدیک نہیں پھٹکنے دیا گیا بلکہ ان کو مارا گیا۔ یعنی وہاں پہ جو اڈے بنائے گئے وہ نو گو ایریا بنائے گئے اور وہاں پر بیٹھ کر ارد گرد کے ممالک پر اور وہاں کے ارد گرد کے جو وہ سمندر ہیں وہاں پہ یعنی دوسروں کو اس پہ یعنی کہ وہ انہوں نے نظر رکھنے کے لیے اپنا وہ شروع کر دیا۔ تو اس پر جاپان کو تحفظات پیدا ہوئے اور اس نے اس پر یعنی کہ اب جاپان نے اپنا ایٹم بم بنانے کا، حالانکہ وہ 3 ماہ میں بنا سکتا ہے اور پھر ایک نئی ایٹمی پاور سامنے آئے گی اور دنیا ناظرین اس وقت 3rd ورلڈ وار کی جانب بڑھ رہی ہے۔ جاپان ایک بڑی قوت ہے اور اب انہوں نے یعنی معاشی طور پر کیونکہ چائنا اس وقت راج کر رہا ہے، یورپ، امریکہ، ایشیا سب کو اس نے ایک وقتے میں ڈالا ہوا ہے، تو اس وقت دوبارہ جاپان نے ہتھیار اٹھانے کا اعلان کر دیا ہے۔ یعنی اٹس مین کہ اس نے اب امریکی چھتری سے جاپان نکل رہا ہے اور وہ پھر اپنی ترجیحات جیسے اس وقت روس، امریکہ ایک پلیٹ فارم پہ ہیں، ان کے ساتھ ترکی بھی ہے، ایران بھی ہے، روس، چائنا، ترکی، ایران یہ سارے ایک پلیٹ فارم پہ ہیں اور دوسری طرف امریکہ کھڑا ہے۔ تو اب جاپان جو ہے وہ ویسے ہی اس معاہدے کی وجہ سے جو 2nd ورلڈ وار کے بعد ہوا تھا امریکہ سے نالاں ہے۔ تو ناظرین ایک نیا ایک سیٹ اپ بن رہا ہے، دنیا تبدیل ہو رہی ہے، جاپان بھی ایٹم بم بنانے جا رہا ہے، تو پھر لگتا ہے کہ عنقریب 3ری ورلڈ وار شروع ہونے جا رہی ہے۔ ناظرین یہ تھوڑا سا پس منظر تھا جو آپ کو بتایا ہے، جس کے یعنی کہ جاپان کی جو جنگ تھی 2nd ورلڈ وار اس کے بارے میں بھی آپ کو بتایا ہے۔ امید ہے یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ میں ہوں عبدالرؤف روفی اور آپ دیکھ رہے تھے تاریخ نامہ۔ بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔